Preview. वेलकम टू लर्न विद अफाफ। अपने अगले प्रोग्राम में मैं आप सबको खुशामदीद कहती हूँ। आज हम एक जनरल मौजू पे गुफ्तगू करेंगे कि एक स्टडी ओहायो यूनिवर्सिटी की तरफ से की गई जिसमें जानवरों के और इंसानों के एहसास को मद्देनजर रखते हुए उनके ऊपर तजर्बात किए गए। उस स्टडी के तहत उन्होंने मुख्तलिफ ग्रुप्स जो थे चूहों के ग्रुप्स बनाकर उन्होंने उनको मुख्तलिफ तरह की खुराक दी गई जो पॉइजनस थी, यानी जहरीली थी या गैर सेहतमंद थी। जो खुराक जब खुराक दी गई कुछ देर बाद उन्होंने उसके ऊपर तजर्बात को सामने रखते हुए उनके रिजल्ट देखना चाहे तो उन्होंने देखा कि उस खुराक में जितने मेजोरिटी जो थे जो ग्रुप्स बनाए हुए थे चूहों के, उन सब में उन चूहों के अंदर उन्होंने बाकायदा कोलेस्ट्रॉल लेवल उनका जो था वो काफी हाई होना शुरू हो गया। सब ग्रुप्स में उनमें से एक ग्रुप ऐसा था जिन्होंने कोई शो नहीं किया ऐसा जो सेहत के ऊपर कोई ऐसा बद असरात उस खुराक के, जबकि खुराक वही थी, सेम खुराक में कोई फर्क नहीं था। जब उन्होंने उस चीज को देखा कि वो ग्रुप था जो इंसान जो दे रहा था, जो अटेंड कर रहा था उस ग्रुप को जो अटेंडर था उसका उन्होंने उस पे तज्जिया किया कि वो किस तरह इसमें डिफरेंस की क्या जरूरत किस सूरत में नजर आया कि एक ही खुराक दी जा रही है मुख्तलिफ ग्रुप्स को। तमाम ग्रुप्स जो हैं उनके जो सामने उनका कोलेस्ट्रॉल लेवल है काफी हाई नजर आ रहा है सिवाय एक ग्रुप के। तो जब उन्होंने उस पर देखा, तवज्जो दी, तो वो जो अटेंडिंग करने वाला पर्सन था जो खुराक दे रहा था बाकायदगी से सेम खुराक, उन्होंने उसका मेथड देखा कि वो किस तरह देता है उन चूहों को खुराक। तो वो ये डिफरेंस ये नजर आया कि जब वो उनको खुराक देता था तो वो पहले हर चूहे को खुराक देने से पहले पेट करता था, प्यार करता था, उसको बाकायदा उसके साथ अपना एक ताल्लुक कायम करता था और उसके बाद उसको खुराक देने के बाद फिर उसको पेट करके वापिस उसको अंदर रखता था। इस तरह एक बाकायदा उसको एक तवज्जो देता था, एक उसको सर्टन जिस तरह एक इंडिपेंडेंटली हर चूहे को उस ग्रुप के अंदर जितने चूहे थे उनको सबको अलग अलग तौर पे उसने खुराक देते हुए बाकायदा उसी प्रोसेस से गुजारता था, उनको अलग से प्यार करता था, पेट करता था, उनको गुजारने के बाद खुराक दे के वापिस अंदर डालता था उस ग्रुप में। तो जो ये सिर्फ ये वाला जो मेथड था उसको खुराक पहुंचाने वाला, ये उनको उधर से डिफरेंस नजर आया। जिस पे स्टडी की गई तो उस प्रोसेस को ये समझ में आया कि जब वो ये सिर्फ जो है जब आप खाते हैं वही मैटर नहीं करता, बल्कि आप किस तरह खाते हैं ये भी बहुत मैटर करता है। क्योंकि जब वो पेट करता था उसको खुराक देते हुए, गो कि वही पॉइजनस, वही जहरीली गैर सेहतमंद खुराक थी, मगर उसका देने का तरीका जो था वो प्यार के साथ रिलेट करता था, जुड़ा था एक एहसास के साथ। जब वो उन्हें पेट करता था तो उससे क्या होता था कि उसके अंदर जो उसी एक खुशी का एहसास डेवलप होता था। जब आप जानवर को या किसी भी जानदार को अटेंशन देते हैं, उसको पेट करते हैं, उसको तवज्जो देते हैं, तो उसका जो एहसास, खुशी का एहसास उसके ब्रेन के अंदर जो केमिकल्स रिलीज करता था, वो केमिकल जो है वो खुराक को एक डिफरेंट मेटाबॉलिक पाथवे पे ले जाता था जो उसके लिए कम खतरनाक और एक डिफरेंट तरीके से उसको खुराक का प्रोसेस जो है वो रिलीज करता था। तो जिससे ये साबित हुआ कि जो हम खाते हैं वही मैटर नहीं करता हमेशा, बल्कि आप किस तरह खाते हैं ये भी बहुत मैटर करता है। जिस तरह अगर आप उसी चीज को जो आप खा रहे हैं मुकम्मल एहसास के साथ, खुशी के साथ, एक ताल्लुक के साथ खाएंगे तो वो चीज आपको मुकम्मल तौर पे एक डिफरेंट जो है खुशी, डिफरेंट एहसास और डिफरेंट उसका आउटकम देगी बनिस्बत उस चीज के जो आप हेल्दी भी खाएंगे। अगर आप बिना खुशी के खाएंगे, जबर से खाएंगे या उस एहसास के बिना, अवेयरनेस के बिना खाएंगे तो वो एक डिफरेंट उसका जो रिजल्ट होगा डिफरेंट होगा। मतलब क्या हुआ इसका कि अवेयरनेस
سب سے اہم ہے. یہاں پہ آپ کی کانشیس لیونگ سب سے زیادہ یہاں پہ اہمیت کی حامل ہے. یہاں پہ اگر آپ کوئی بھی چیز کھاتے ہیں آپ کے جسم میں جاتی ہے، گو کہ اس کے ڈائریکٹ اثرات ہوتے ہیں، لیکن جب وہی چیز آپ کا ایک پیکج بن جاتی ہے آپ کے اسٹیٹ آف مائنڈ کے ساتھ، تو آپ کا جو اسٹیٹ آف مائنڈ ہے وہ اتنی پاور، اتنی انرجی رکھتا ہے کہ جب وہ ایک پوائزن کو وہ نیکٹر میں بدل دے یا نیکٹر کو پوائزن میں، یعنی کہ وہ آپ کو اگر اچھی خوراک آپ کھاتے ہیں، جبر سے کھاتے ہیں، زبردستی کھاتے ہیں، اپنی اویئرنیس یا کانشیس کے ساتھ نہیں کھاتے، تو بھی وہ اتنی فائدے مند نہیں ہوگی جتنی آپ کو اگر دوسری خوراک کھا رہے ہیں، بے شک غیر صحت مند کھا رہے ہیں، لیکن اگر آپ اس کی مکمل اپنے احساس اور خوشی کے ساتھ کھا رہے ہیں تو اس کا نقصان آپ کو کم ہوگا. یہاں پہ مطلب بات کرنے کا یہ ہرگز نہیں ہے کہ غیر صحت مند چیزوں کی طرف رجحان دیا جائے. اس کا مقصد صرف اتنا ہے اس اسٹڈی کو بتانے کا کہ ہمارے ساتھ کانشیس لیونگ جو ہے کتنا اہم ہے. ہماری باڈی، ہمارا مائنڈ، ہمارا اسٹیٹ آف مائنڈ، ہر اس چیز کو جسے ہم بات کرتے ہیں، جسے ہم کھاتے پیتے ہیں، یا ہم جہاں رہتے ہیں، جس انوائرمنٹ میں ہوتے ہیں، ہر چیز کے ساتھ کیسے ویل کنیکٹڈ ہے. جب ہم کسی بھی چیز کو استعمال کرتے ہیں، ہم اسی چیز کو اگر ہم ان چیزوں کے ساتھ ملا کے استعمال کریں تو ان کے آؤٹ کم اور آتے ہیں بنسبت اگر ہم انہی چیزوں کے دوسری طرح بھی آ جاتے ہیں. تو اس لیے ہمیں ان چیزوں کو سمجھتے ہوئے اپنی باڈی سائنس، اپنی مائنڈ سائنس، اپنے آپ کو سمجھنا، نفسیات کو بے حد ضروری ہے. اپنے کانشیس لیونگ کے ساتھ رہنا، خود کے ساتھ ان چیزوں کو سمجھتے ہوئے ان چیزوں کو جو ہے ان کے نتائج لینا، وہ اصل زندگی ہے. تو اس اسٹڈی نے، اس تحقیق نے انسان کی جو نفسیات پہ، انسان کی جو باڈی سائنس پہ بہت سے نئے جو ہیں در کھولے، اور ان کو بہت چیزوں کو نئے طریقے سے سمجھایا کہ جب ایک جاندار جو ہیں وہ ایسے ریئیکٹ کر سکتے ہیں ایک ہی طرح کی خوراک کے، ان کے ڈفرینٹ طریقے سے فیڈ کرنے کے مراحل جو ہیں اس کی بنا پر وہ ایک ڈفرینٹ ان کا ریئیکشن آ سکتا ہے، تو ہم تو پھر انسان ہیں. ہمارے اوپر ان چیزوں کے کتنے اثرات ہوتے ہیں، ان تمام چیزوں کو لے کر سوچئے، ان کو اپنی زندگیوں کا حصہ بنائیے اور ان کے اوپر فکر کیجئے، کیونکہ جینا وہی ہے جو ہوش و حواس میں ساتھ اپنے آپ کو سمجھ کے جیا جائے. امید ہے کہ آپ کو اس اسٹڈی سے، اس گفتگو سے سوچنے کا موقع ملا ہوگا. اگر کوئی سوال ہے تو میرے پروگرام کے نیچے، لنک کے نیچے کیجئے، سوال چھوڑیں، یا پھر آپ میرے پروگرام ای میل پہ learnwithafaf@gmail.com کی آئی ڈی پہ سوال کیجئے، گفتگو کیجئے. گفتگو سے بہت سے مسائل کا حل ہے. بہت کچھ سمجھنے کے لیے ہمیں گفتگو کرنا بہت ضروری ہے. آئندہ پروگرام کے لیے مجھے اجازت دیجیے. تھینک یو ویری مچ.